अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, साया पॉडकास्ट की एक न्यू एपिसोड के साथ मैं हूं फहद काजी। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहां होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, जहां रहें खुश रहें। जब भी दुआ करें मेरे वालिदैन को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। नाजरीन, पिछले पॉडकास्ट में हमने बात की थी जिन्नात के बच्चों के बारे में, जो कि एक ऐसा वाक़या था जो कि मेरे गाँव के घर का वाक़या था और मैंने आपके साथ अपनी पर्सनल बीती शेयर की थी। इसी से रिलेटेड उसी घर के बारे में एक और वाक़या जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ आज, और उम्मीद है कि वो आपको बहुत पसंद आएगा, आपको खौफ भी बहुत ज़्यादा आएगा। लिहाजा अगर आप ये वीडियो अकेले देख रहे हैं तो अपने इर्द-गिर्द हसास ज़रूर बाँध लें, क्योंकि कहा ये जाता है कि जब ये मखलूक़ात अपना ज़िक्र सुनती हैं तो दिलचस्पी के साथ वो आपके करीब आ जाती हैं और बाज़ औक़ात वो अपने होने का एहसास भी दिला देती हैं। लिहाजा अपने इर्द-गिर्द एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। हसास बाँध लें, लाइट्स ऑफ कर लें और दिलों को थाम लें। नाज़रीन, आज का जो ये वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये बेसिकली हमारे उसी घर का है जिस घर के बारे में मैंने अपने पिछले पॉडकास्ट में आपके साथ ज़िक्र किया था। इसमें ऐसा है कि मैं आपको थोड़ा-सा फ़ीडबैक दे दूँ कि थोड़ा-सा रिकैप दे देता हूँ आपको कि जो मेरी दादी हैं, ये उनके साथ ये मामला पेश आया था। बहुत कम ऐसा होता है रूहानी दुनिया में, अगर हम देखें रूहानी दुनिया के बारे में अगर हम बात करें, जो अल्लाह के ऐसे लोग होते हैं, नेक लोग होते हैं, 5 वक़्त की नमाज़, तस्बीह वग़ैरह करना और जो बहुत ज़्यादा पढ़ाई वग़ैरह करते हैं। आपने सुना होगा कि जो लोग ज़्यादा पढ़ाई करते हैं उनके साथ बाज़ औक़ात जो उस कलाम के मुवक्किलात होते हैं, वो मानूस हो जाते हैं। मानूस होने का मतलब ये होता है कि जो उस कलाम की बाबरकत और जो नूरानी मखलूक होती है वो एक्टिवेट हो जाती है, जो कि आपके कामों को सरअंजाम देती है, आपकी गैबी तौर पे आपकी मदद करने लग जाती है। और इसका एक स्टेज ये भी होता है कि जब आप एक रूहानियत और मार्फत के एक ऐसे मकाम तक पहुँचते हैं तो ये मखलूक़ात आपकी आँखों के सामने ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। अल्लाह ताला ने हम सब की आँखों पे पर्दा डाला हुआ है, जिसकी वजह से ये मखलूक़ात हम देख नहीं सकते, जिसको बोलते हैं बातिनी आँख। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो कि रूहानी दुनिया में इतनी ज़्यादा पढ़ाई कर चुके होते हैं, इतने वो परहेज़गार और नेक होते हैं कि उनकी जब बातिनी आँख अल्लाह ताला खोलता है तो उनको ये नेक मखलूक़ात उनकी आँखों के सामने चलती-फिरती नज़र भी आने लगती है और बाज़ औक़ात ये उनके सामने हाज़िर भी हो जाती हैं, उनसे हम कलाम भी हो जाती हैं। ऐसा ही मामला मेरी दादी के साथ था, जो कि बहुत कम उम्र की थी वो। बहुत कम उम्र में जब मेरे दादा की वफ़ात हुई तो मेरी दादी की उम्र बहुत कम थी, क्योंकि आपको पता है कि पुराने ज़माने में शादियाँ बहुत कम उम्र में कर दी जाती थी। तो हुआ कुछ यूँ कि मेरे दादा की वफ़ात के बाद पूरी ज़िंदगी, अब मैं आपको बताऊँ कि मेरी जब दादी की वफ़ात हुई तो उनकी उम्र 98 ईयर्स थी, 98 साल। ये बहुत बड़ी एज होती है और इंसान इसमें बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ होता है। तो उनके साथ ये मामला था कि उन्होंने पूरी ज़िंदगी, जब से मेरे दादा दुनिया से गए तब से लेकर उनकी अपनी वफ़ात तक, उन्होंने पूरी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा पढ़ाई की, जिसमें जहाँ तक मेरे नॉलेज में है, जब तक मैंने अपने होश-ओ-हवास में उनको देखा, वो हर वक़्त पढ़ाई करती थी और तीसरा कलमा और इस्तिग़फ़ार, वो इतना ज़्यादा, और दुरूद शरीफ, दुरूद इब्राहिमी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा विर्द किया है कि मुझे नहीं लगता कि एक आम इंसान रोज़ाना की बुनियाद पर इतनी ज़्यादा पढ़ाई कर सकता होगा। उन्होंने एक बहुत बड़ी और बहुत लंबी-सी एक तस्बीह रखी हुई थी जिसमें 1000 दाने थे, यानी कि आप कह सकते हैं कि 1000 वाली तस्बीह। वो तस्बीह वो रोज़ाना ख़त्म करती थी तीसरे कलमे की, दुरूद इब्राहिमी की और इस्तिग़फ़ार की। तो उनके साथ ये मामला हुआ था कि जब उन्होंने इतनी वो पढ़ाई कर चुकी थी, इतनी ज़्यादा वो माशाल्लाह नेक और परहेज़गार थी कि उनके सामने इस तरह की मखलूक़ात जो है वो ज़ाहिर होना शुरू हो गई थी और इतनी ज़्यादा वो एक्टिवेट थी कि वो उनसे बातें भी किया करती थी। तो वाक़या मैं ये शेयर कर रहा हूँ कि एक दफ़ा हुआ ये कि मैं उनके पास रहने के लिए गया हुआ था और रात का वक़्त था और रात के टाइम में सोया हुआ था और अक्सर औक़ात जब भी उनके पास मैं रहने के लिए जाता था, तो रात के अंधेरे में वो अक्सर किसी से बातें किया करती थी। अक्सर औक़ात में नींद से जाग जाता था और कई दफ़ा ऐसा हुआ, बल्कि बारहा दफ़ा ऐसा हुआ कि मैंने उनसे पूछा कि आप, क्या बात है? आप जाग रही हैं? आप किससे बात कर रही हैं? तो वो मुझे सिर्फ़ अपने हाथ से ऐसे थपथपा के मुझे बस वो इतना ही कहती थी कि कुछ नहीं हुआ, बस तुम सो जाओ, कुछ नहीं है। मैं भी छोटा था, मैं भी उनकी बात सुन के बात को आई गई करके तो मैं सो जाता था। वक़्त गुज़रता गया, जब भी मैं उनके पास जाता था, यही मामला, रात का अंधेरा। अब सोचने की बात है कि रात के खूब अंधेरे में, कमरे में बिल्कुल अंधेरा,
آپ سوئے ہوئے ہیں, آپ کے برابر میں میری دادی جیسے کہ بیٹھی ہوئی تھی, پڑھتی رہتی ہے تسبیح وغیرہ, تسبیح ان کے ہاتھ میں ہوتی تھی اور وہ بیٹھی ہوئی ہوتی تھی. اچھا اب معاملہ کیا ہوا جہاں سے مجھے ڈر لگنا شروع ہوا. ایک دفعہ کیا ہوا کہ میں صرف آنکھیں بند کر کے ایسے لیٹا ہوا تھا, لیکن میں سویا ہوا نہیں تھا, اور اتفاقاً اس دن مجھے نیند نہیں آئی, میں جاگ رہا تھا, لیکن دادی میری کو ایسا لگا کہ میں سو چکا ہوں. اب ہوا یہ کہ انہوں نے نا ان کی شروع میں پوری زندگی ان کا ایک معمول رہا ہے کہ جب بھی وہ سوتی تھی تو اپنے چارپائی کی, یعنی کہ جو ان کا بیڈ تھا یا چارپائی تھی, اس کی وہ لیفٹ سائڈ پہ نا اپنے تکیے کے بالکل ساتھ میں ایک لمبی سی سٹک کو کھڑا کر کے سوتی تھی, یعنی کہ اپنا ڈنڈا اپنے پاس رکھتی تھی. جیسے اکثر اوقات ہوتا ہے نا کہ مائیں اپنے شریر بچوں کو مارنے کے لیے ایک سٹک پاس رکھتی ہیں ہر ٹائم, کہ وہ تنگ کرتے ہیں تو وہ ایسے زمین پہ پٹکتی ہیں یا ٹیبل پہ مارتی ہیں کہ چپ ہو جاؤ, شور مت کرو. تو ان کا بھی کچھ ایسا ہی معاملہ تھا. انہوں نے ایک سٹک اپنے بیڈ کے ساتھ کھڑی کی ہوئی ہوتی تھی, اور میں اکثر ان سے پوچھا کرتا تھا کہ یہ آپ نے یہاں پہ اسٹک کیوں رکھی ہوئی ہے, آپ نے اس کو یہاں پہ کیوں اپنے پاس رکھا, اور یہ اس کو اپنے پاس رکھ کے آپ کیوں سوتی ہیں. تو وہ مجھے اکثر کہا کرتی تھی کہ نہیں کچھ نہیں, بس یہ میں نے ویسی رکھی ہوئی ہے, بعض اوقات رات کو کوئی بلی وغیرہ اندر آ جائے تو پھر وہ برتنوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتی ہے, تو میں نے اس کو بھگانے کے لیے جو ہے اسٹک کو بھی یوز کرتی ہوں. جبکہ حقیقت میں ایسا نہیں تھا. ہوتا یہ تھا کہ رات کے وقت میں ان کو جو جناتی بچے ہوتے تھے, جس کو آپ چھلاوا کہہ سکتے ہیں, چھلیڈا کہہ سکتے ہیں, اور کچھ زبانوں میں تو بھوتنا بھی کہا جاتا ہے, تو ان کے بچے ان کو بیسیکلی رات کو تنگ کرتے تھے, شرارتیں کرتے تھے, جس کو ان کو ڈرانے کے لیے یا ان کو دبدبا ڈالنے کے لیے جو ہے نا وہ اسٹک کا استعمال کیا کرتی تھی. یہ بات مجھے تب پتہ چلی کہ جب میں اس دن رات کو جاگ رہا تھا اور مجھے نیند نہیں آئی تھی, میں ایسے ہی بس آنکھیں بند کر کے لیٹا ہوا تھا. تو اچانک کیا ہوا کہ پہلے میری دادی نے اسٹک کو اٹھایا اور زور سے ایسے نیچے کی طرف دیکھا, انہوں نے زمین کی طرف دیکھ کے, چونکہ وہ بیڈ پہ بیٹھی ہوتی تھی تو وہ بیڈ سے ایسے جیسے جوتوں کو اٹھانے کے لیے ایسے جھکتے ہیں, اور وہ انہوں نے ایسے نیچے کر کے دیکھا اور اسٹک کو زور سے مارا, اور انہوں نے پنجابی میں ان کو بولا کہ بس کر دو, ہون تنگ نہ کرو. میں بڑا حیران ہوا کہ یہ کس کہہ رہی ہیں, جانور کے ساتھ تو انسان اس طرح سے بات نہیں کرتا, اور وہ کمیونیکیٹ بھی کچھ اس طرح سے کرتی تھی کہ جیسے انسان واقعی میں کسی انسان سے بات کر رہا ہوتا ہے. ایک دفعہ ایسا ہوا میں تجسس میں پڑ گیا کہ یہ آخر معاملہ کیا ہے. تھوڑی دیر گزری, پھر انہوں نے اپنی پاؤں والی سائڈ پہ زور سے اسٹک ماری اور انہوں نے بولا کہ بس نہیں, اب نہیں, خبردار. اور پھر نا ان کی میری دادی کو تھوڑا سا غصہ بھی آیا اور وہ بڑے غصے سے ان کو ڈانٹتی تھی, اور بیٹھ کے جو پیروں والی سائڈ ہوتی ہے وہاں پہ وہ اسٹک مار کے زور سے کہتی تھی کہ بس اب نہیں, اب شرارت نہیں کرنی, میں ماروں گی. جب یہ 2-3 دفعہ ایسا ہونا تو میں بڑا ڈر سا گیا. میں کہا شاید پتہ نہیں بڑھاپا ہے, بڑھاپے میں شاید ان کو کچھ ہو گیا ہے, یا ہوتا ہے بعض اوقات ایک انسان جب بہت زیادہ بوڑھا ہو جاتا ہے نا, زیادہ ایج میں ہو جاتا ہے, 98 ایئرز ایج تھی ان کی, تو مجھے لگا شاید بعض اوقات ہوتا ہے کچھ بزرگ اکیلے میں باتیں کرنے کی عادت ہوتی ہے, شاید ان کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہے. لیکن جب میں ان سے بات کروں, آواز لگاؤں ان کو, تو وہ آگے سے مجھے بالکل نارمل جواب دیں, ہاں کیا ہوا ہے, کیوں جاگ رہے ہو, کیا بات ہے, کچھ چاہیے تمہیں, تم نے پانی پینا ہے, پانی لا دوں تمہیں, نارمل بات کرتی تھی. پھر میں کسی نہ کسی بہانے سے پانی پی لیا یا کچھ مانگ لیا, پانی سے نہیں پی کے میں پھر جو ہے وہ دبک کے ان کے ساتھ سو جاتا تھا. تو اس دن بھی میں نے یہی کیا کہ میں نے ان کو بولا کہ ٹھیک ہے جہاں میں جاگ رہا ہوں مجھے پیاس لے کے مجھے پانی دے دیں, صرف اپنا ڈر ختم کرنے کے لیے کہ آخر ماجرا کیا ہے. خیر میں نے پانی پیا, پھر میں سو گیا. پھر میری دادی کو لگا کہ میں سو گیا ہوں, لیکن میں آبزرو کرتا رہا خاموشی کے ساتھ, آنکھیں بند کر کے نا, کہ ابھی دوبارہ یہ کیا کرتی ہیں. ہر تھوڑی دیر کے بعد ان کا یہ ہوتا تھا کہ وہ ایسے چارپائی کے بیٹھ کے ایسے نیچے کی طرف جھکتی تھی, جھک کے دیکھتی تھی, کبھی ڈانٹتی تھی, پھر تھوڑی خاموش ہوتی تھی, پھر اپنے پیروں والی سائڈ کے نیچے دیکھ کے مسکراتی تھی, ہنستی تھی, اکیلے ہنستی تھی. مجھے تب زیادہ ڈر لگنا شروع ہو گیا کہ شاید مطلب اللہ رحم کرے میری دادی کو کچھ پرابلم تو نہیں ہوگی, کوئی ذہنی مسئلہ تو نہیں بن گیا ان کو, کوئی نفسیاتی پرابلم تو نہیں ہوگی. خیر یہ اسی طرح کرتے کرتے پھر بیچ میں یہ سلسلہ تھوڑا سا رک گیا, ختم ہو. اس دوران میں میری آنکھ لگی, میں سو گیا. اسی طرح پھر میں نے جب صبح اٹھا, میں نے واپس اسلام آباد آنا تھا, اور میں نے ان سے پوچھا کہ میں کہا آپ کس کے ساتھ باتیں کرتی ہیں, اور آپ اسٹک آپ مار رہی تھی زور زور سے. کہہ رہی نہیں وہ میں جانوروں اور بلی کو میں ڈانٹتی ہوں کہ خبردار اب تم نے مجھے تنگ کیا, تو بار بار اندر آ جاتی ہو. میں نے ان کی بات تھوڑی سنی, 2-3 دفعہ انہوں نے مجھے جسٹیفائی کیا, لیکن مجھے تھوڑی سی تسلی ہوگی. میں کہا ممکن ہے کیونکہ اندھیرا تھا کمرے میں, ہو سکتا ہے ایسا ہی ہو, کیونکہ میں تو ان کی بالکل بیک سائڈ پہ تھا. اس سائڈ پہ ممکن ہے کہ واقعی بیٹھ کے نیچے کوئی بلی وغیرہ جاتی ہے تو وہ تنگ کرتی ہیں, کیونکہ وہ عبادت کاری ہوتی ہیں بیٹھ کے, تو وہ ڈسٹرب ہوتی ہیں. تو وہ انہوں نے ڈنڈا رکھا اس کو بھگانے کے لیے, اور وہ ڈنڈے کو مارتی ہیں زور سے, اور وہ ڈانٹتی ہیں کہ چلے جاؤ یہاں سے, بس کر دو, اب تنگ مت کرو. ہوا کچھ یوں کہ پھر کچھ عرصے کے بعد جو ہے نا, مطلب میں صبح واپس آ گیا. تھوڑے ہی دن کے بعد جو ہے نا میری دادی کا اسلام آباد میں ہی میری پھوپھو کے گھر آنا ہوا. وہاں پہ جب وہ آئی تو ہم لوگ باتیں کر رہے تھے, باتیں کی شام میں, سب لوگ جمع ہوئے ہوئے تھے, باتیں کرتے کرتے اینڈ میں کیا ہوا کہ میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا, ہم لوگ باتیں کر رہے تھے. اب وہی ہوا کہ مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد جو ہے وہ
बैठी हुई तस्बीह पढ़ रही थी अपनी चारपाई के ऊपर, और दिन का टाइम, ऐसा भी नहीं कि रात का टाइम, गांव वाले घर में तो काफी देर का टाइम था, मिड नाइट थी, लेकिन यहाँ पे तो मगरिब का टाइम था, अभी हल्की हल्की रोशनी थी बाहर, और वो अपनी चार बेड के ऊपर बैठी हुई आराम से वो अपनी तस्बीह को पढ़ रही हैं, और मैं उनके पास बैठा हुआ था। फूफो वगैरह उठ के चली गई, बातें शातें करके सारे अपने कामों में लग गए। तो वो दादी मेरी बेड पे अकेली थी, और मैं उनके साथ उनके पैरों वाली साइड पे ही बैठा हुआ था। अच्छा, वो चीज गांव वाली जो थी वो मैं भूल भाल चुका था कि जो क्या था, मैं क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, वो मैं बात भूल चुका था। मैं अपने ध्यान आराम से बैठा हुआ था, उनसे बातें कर रहा था, और मुझे अब भी याद है कि मैं उनके पैरों वाली साइड पे बैठा हुआ था, और मैं उनके पैरों को हल्का सा पकड़ के बैठा हुआ था, कि मेरी आदत थी कि जब भी मैं उनके पास आता था तो उनको मैं बैठ के ना बातें भी करता था, और उनके पैरों को भी हल्का सा दबाता रहता था। अब मैं बैठा हुआ हूँ, उनसे मैं बातें भी कर रहा हूँ, बातें करते करते मैं बोले जा रहा हूँ, वो रिस्पॉन्स नहीं दे रही। नजरें उनकी फिर हर 2 मिनट बाद वो ऐसे नीचे देखें, फिर थोड़ा सा झुकें, फिर मुस्कुराएं, फिर ऐसे हो जाएं, फिर वो थोड़ा सा अपने पीछे वाली साइड पे थोड़ा सा ऐसे करके देखें, फिर मुस्कुराएं, फिर चुप हो जाएं। फिर मैं, दिन का टाइम था और मैं जाग भी रहा था, और मैंने फिर उनको टोक दिया वहां पे। मैंने कहा क्या कर रही हैं आप, किससे बातें कर रही हैं? मैंने कहा आप गांव में भी जब मैं आया था तो भी आप, ये प्रॉब्लम थी आपके साथ, तो भी ये मसला था, आप रात को मैंने आपसे पूछा, हमने कहा यहाँ तो अब कोई बिल्ली नहीं है, यहाँ तो अंदर कोई भी नहीं आया, तो आप किससे लगी हुई? तो उन्होंने मुझे मुस्कुरा के बोला कि, कहती है अच्छा चलो मैं तुम्हें बता दूंगी, लेकिन बताने का फायदा नहीं है, तुम डर जाओगे। मैं कहा नहीं, मैं क्यों डरूंगा, इसमें डरने वाली कौन सी बात है? अच्छा, मुझे पसीना तब आया उनकी बात सुन के, कि जब मैंने उनसे पूछा कि अच्छा मुझे बताएं तो सही ना, क्या बात है, मुझे बताएं, मैं नहीं डरता, क्या बात है ऐसी? तो कहती हैं, उन्होंने बेड की तरफ फिर से ऐसे झुका, झुकने के बाद उन्होंने ऐसे झुक के मुझे कहती हैं, इधर आओ, ये देखो, लाइन में 3 छोटे छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, सब्ज रंग की टोपियां पहन के। मैंने गौर से एकदम से उठ के देखा, मैंने नीचे देखा, मैंने कहा नीचे तो कोई भी नहीं है। कहती नहीं नहीं, ये देखो ना, ये देखो, लाइन में 3 बैठे हुए, शलवार कमीज पहन के, सब्ज रंग की टोपी पहनी हुई, देखो कितने प्यारे मेरे बच्चे हैं, तीनों लाइन में बैठे हुए। मैं डर गया। फिर वो जब उनको मैंने थोड़ा कॉन्फिडेंस मुझे थोड़ा सा आया, उन्होंने मुझे तसल्ली दी, तो उन्होंने मुझे फिर बताया डिटेल के साथ कि ये काफी अस्ते से ये मामलात मेरे साथ हैं, क्योंकि मैं पढ़ाई वगैरह करती हूँ, तो मुझे रात को ये सारे बच्चे इर्द गिर्द मेरे जिन्नात के बच्चे होते हैं, नेक जिन्नात के बच्चे, और मतलब शरीर नहीं, वो बच्चे जिस तरह खेलते हैं वो साथ उनके साथ थोड़े से मानूस थे, वो उनके साथ पढ़ने भी आते थे उनके पास। उन्होंने मुझे बताया कि मैं जब होती हूँ तो ये 3 बच्चे हैं, ये मेरे पास रात को पढ़ने के लिए आते हैं। आप कैन यू बिलीव कि मैंने बहुत पहले सुना था, अपनी दादी से ही सुना था, और मेरे वालिद साहब ने भी मुझे बताया था कि जो तुम्हारे दादा थे उनके पास जिन्नात आके कुरान पढ़ा करते थे। अभी भी ऐसे बहुत से लोग हैं दुनिया में जो इस तरह की फैमिली से बिलोंग करते हैं, जो उनका बहुत नेक है, परहेजगार है, पीरी फकीरी वाली लाइन है, और पढ़ते हैं वो, ऐसा मैंने कई दफा सुना है। तो दादी ने तो मुझे बताया हुआ था कि तुम्हारे दादा के पास ऐसे बच्चे आते थे और दिनात आके कुरान हिफ्ज करते थे, और लेकिन ये मेरी होशो हवास में मेरी जिंदगी का सबसे इंटरेस्टिंग ये वाकया था। तो मुझे कहती है कि वो मेरे पास पढ़ने के लिए आती है, मैंने तुम्हें उस टाइम इसलिए नहीं बताया कि तुम डर जाते, घबरा जाते, इसलिए मैंने तुम्हें उस वक्त नहीं बताया। तो अभी ये देखो, लाइन में 3 बच्चे कैसे बैठे हुए हैं, और सब्ज रंग की टोपियां पहनी हुई हैं इन्होंने। तो डर तो मैं गया, फिर मैं उठ के एकदम से मैं दादी के पीछे जाके बैठ गया। मैंने कहा ये किस तरह की बातें करी? मैं कहा मुझे तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा। कह रही नहीं नहीं, ये देखो तुम्हें नजर नहीं आएंगे, जैसे मुझे नजर आते हैं, क्योंकि मैं पढ़ाई वगैरह करती हूँ, तो ये रोजाना आते हैं मेरे पास, इसी तरह से आगे लाइन में बैठते हैं बड़े एहतराम के साथ, जैसे हम लोग होते हैं ना, नमाज पढ़ते हैं और अत्ताहियात में बैठते हैं हम लोग, जलसा में बैठते हैं, कहते हैं इस तरह से आगे सलवार कमीज पहने, और छोटे छोटे हैं, क्योंकि छोटे छोटे से बच्चे हैं तकरीबन। मैंने कहा अच्छा आप मुझे बताएं कितनी उम्र के हैं ये, मतलब इनकी उम्र कितनी है? थोड़ा सा मुझे दलेरी आ गई, मैं उनके पास बैठा हुआ था। मैं कहा मुझे क्या कहेंगे? कहते हैं 4.5 से 5 साल इनकी उम्र होगी, छोटे छोटे से। और ये वहां पे भी वही थे, यही थे। मतलब कहने का मकसद ये है कि वो, उनके कहने का मतलब ये था कि मैं यहाँ पे आई तो कि वो मेरे हर टाइम साथ रहते हैं, यहाँ पे भी वो मेरे साथ ही आए हुए। तो फिर मैंने इस चीज की बड़ी तस्दीक की, बड़ी रिसर्च की, मैंने ऑनलाइन भी आलिम दीनों से भी मैंने पूछा, काफी आलिम दीन के मैंने बयान सुने, आमिलीन के बारे में मैंने बड़ी इंफॉर्मेशन ली। तो ये बात सच साबित हुई कि जो लोग नेक होते हैं, मुक्तिलात जो होते हैं, उनसे मानूस होते हैं, उनकी भी आगे औलादें होती हैं, इनकी भी आगे बच्चे होते हैं, इनकी भी शादियां होती हैं, इनकी भी फैमिली होती है। जैसे कि मैंने अपने पिछले पॉडकास्ट में भी आपको बताया था कि जो जिन्नात होते हैं इनकी भी फैमिली होती है, बच्चे होते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि इसमें 2 कैटेगरीज आ जाती हैं। ये काफी लंबी वीडियो बन जाएगी, और उसमें मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, तो जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ये नेक और शरीर में क्या फर्क होता है, और इनकी क्या क्या सिचुएशंस होती है। तो फिर वो जब मेरी दादी ने मुझे बताया कि ये देखो छोटे छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, ये मुझसे पढ़ने के लिए आते हैं, ये उस टाइम के थे, ये मैं तुम्हें अब बता रही हूँ, ये अभी भी देखो मेरे साथ बैठे हुए हैं, और ये मेरे साथ ही आते हैं। तो जब मैंने सुना उनसे तो मुझे तजस्सुस भी बड़ा हुआ, मैं डरा भी शुरू में बहुत, लेकिन बाद में मुझे कॉन्फिडेंस आया, मैं डरा नहीं, मुझे थोड़ा सा अच्छी फीलिंग्स आई कि मैं चलो अगर अच्छा ऐसा भी होता
تو اس کے بعد سے الحمدللہ بعد میں کافی میں نے بھی اللہ کا شکر ہے میں 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہوں، اور کافی کوشش کی میں نے کہ اللہ تعالیٰ سے لو لگانی چاہیے. اور کیونکہ ایک چیز میں آپ کو یہاں پہ آپ کو ایک میسج بھی دوں گا کہ کوشش کیا کریں کہ 5 وقت کی نماز ضرور ادا کریں، اور اللہ سے لو لگانے کی ضرورت ہے ہم سب کو. اس سے انسان کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوتی ہیں. اور یہ مقصد بتانے کا سٹوری کیا تھا کہ جب انسان نیک پرہیزگار اور اللہ سے لو لگا لیتا ہے، پڑھائی وغیرہ کرتا ہے، تو اللہ کی ذات اپنی نیک مخلوق کو آپ کے ساتھ لگا دیتی ہے، جو کہ آپ کے رکے ہوئے کاموں میں آپ کی مدد کرتی ہے، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا نا، ہم اکثر کہتے ہیں جی ہم نے وظیفہ کیا، اتنی دفعہ ہم نے پڑھا تو ہمارا کام ہو گیا. وہ ہمیں یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ کام ہو گیا، لیکن اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ جو اس کلام کے نیک موکلات ہوتے ہیں، جو اس کلام سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، پھر وہ ایکٹیویٹ ہوتے ہیں، تو وہ آپ کے اس کام کو سر انجام دیتے ہیں. جس کو ہم کہتے ہیں کہ یار ہم نے وظیفہ کیا، تم بھی کرو، ہمارا تو فلانا کام رکا ہوا تھا، کام ہو گیا، مجھے جاب نہیں مل رہی تھی، میں نے یہ پڑھا مجھے جاب مل گئی. تو یہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا اس مخلوق کے تھرو ان کو ایکٹیویٹ کرتا ہے، اور وہ ہمارے جو رکے ہوئے کام ہوتے ہیں ان سے سر انجام کرواتا ہے، رکے ہوئے رکاوٹیں جو ہوتی ہیں وہ ان سے دور کرواتا ہے. کیونکہ ظاہر ہے ہم انسان ہیں، گناہگار ہیں، ہمارے بس کی تو بات نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کی بڑا کرم اور مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کو بھی پیدا فرمایا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اس میں ایک بہت اچھا لیسن بھی ہے آپ کے لیے. تو ویڈیو کو لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہوا، کیونکہ ایسی ہی ویڈیوز اور ایسے ہی سچے واقعات آپ تک میں شیئر کرتا رہتا ہوں. تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ بھی شیئر کر دیا کریں، تاکہ ایک اچھا نالج ہے کسی دوسرے تک بھی پہنچ جائے تو اچھی بات ہوتی ہے. تو اس کے علاوہ آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے، اگر آپ کی لائف میں بھی کوئی ایسی کہانی ہے، کوئی ایسا سچا واقعہ ہے، کوئی ایسی آپ کی آنکھوں دیکھی کوئی سچویشن ہے، تو آپ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں. اسکرین پہ نمبر ویڈیو کے سٹارٹ میں بھی شو ہو رہا ہے اور ابھی بھی شو ہو رہا ہے، تو آپ اس پہ واٹس ایپ نمبر پہ آپ وائس میسج ہمیں کر دیا کریں. آپ کی وائس میں ہی ہم آپ کی جو سٹوری ہے وہ لوگوں تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. مجھے دیجیے اجازت آج کے اس پوڈ کاسٹ میں. انشاءاللہ ملاقات ہوگی میری نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیو کہانی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.